अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं आपका मेज़बान ए के बलोच। आप मेरा यूट्यूब फेसबुक चैनल ए के बलोच देख रहे हैं। नए साल 2024 की ये पहली वेदर इंफॉर्मेशन की वीडियो है। यकीनन उम्मीद करते हैं आपका नए साल का आगाज़ अच्छा होगा, बेहतरीन हुआ होगा, और दुआ करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब के लिए ये नया साल खैर, बरकत, अमन, खुशी का हो और पाकिस्तान के लिए इस्तेकाम और अमन का साबित हो। बात करते हैं मौसम की। जैसा कि आपको पता है कि पिछले एक हफ्ते तकरीबन 10 दिन से मैदानी पंजाब के बेशतर इलाके शदीद धुंध सर्दी की लपेट में हैं। बाज़ इलाकों में एक हफ्ते से, बाज़ इलाकों में तकरीबन 10 से 12 दिन से मुसलसल सूरज नहीं निकल रहा, जिसकी वजह से पंजाब के 80% इलाकों का ग्राउंड टेम्परेचर तकरीबन रात के वक्त 5-6 के दरमियान आ जाता है और दिन को 9-10 के दरमियान रहता है, जिसके बायस शदीद ठंड है। हत्ता कि पंजाब के मैदानी इलाकों में इतनी ठंड है, आपको क्या बताएं कि हमारे जो बलाई इलाके हैं या मरी के इलाके, उन इलाकों से भी कम है, क्योंकि मुसलसल सूरज नहीं निकल रहा, सूरज की किरणें नहीं पहुंच रही, जिसकी वजह से टेम्परेचर मज़ीद डाउन होता जा रहा है। तो इंशाल्लाह बात करते हैं आने वाले दिनों की। कुछ तब्दीलियां होंगी इस वीकेंड पे। जुम्मा हफ्ता इतवार के दौरान कुछ तब्दीलियां होंगी। उम्मीद है कुछ धुंध कुछ इलाकों में कम होगी, हटेगी, लेकिन इसकी जो शिद्दत है, इसकी जो इंटेंसिटी है सर्दी की, कोल्ड वेव की, ये अभी बरकरार रहेगी। इसमें अभी कमी का कोई चांसेस नहीं है। जुम्मा और हफ्ता ये 2 दिन कोयटा हो गया, बलूचिस्तान के इलाके हो गए, शुमाल शर्की बलूचिस्तान हो गया, इन इलाकों में एक हल्की बारिश और इस मौसम की पहली बर्फबारी का इम्कान है। मगरबी हवाओं का जो मुख्तसर सिस्टम इंटर होगा आज शाम रात से और कल दिन को, तो इसकी जो असरात हैं ये महदूद होंगे, इसकी जो फैलाव इसका महदूद होगा। तो इसके वीकेंड के दौरान हफ्ता इतवार और स्वार के दौरान खिता पोठहार हो गया, बक्कर हो गया, खुशाब हो गया, मियाँ वाली, कुछ इलाकों में हल्की से दरमियानी बारिश का इम्कान है। और इसके बाद गर्द आलू तेज़ झक्खड़ भी चल सकते हैं। कुछ इलाकों में तेज़ ठंडी हवाएं, सर्द हवाएं भी चल सकती हैं। बाकी खिता पोठहार हो गया, जैसा कि रावलपिंडी हो गया, अट्टा, चकवाल, मियाँ वाली के इलाके हो गए, मियाँ वाली के जो अपर इलाके हो गए, इन इलाकों में भी इस दौरान हल्की से दरमियानी बारिश के इम्कान मौजूद हैं। बाकी इस्लामाबाद, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, मरी, इसके अलावा KP के जो मगरबी इलाके हैं, वज़ीरिस्तान के इलाके, इन इलाकों में भी इस साल की पहली अच्छी बर्फबारी होगी और कुछ इलाकों में अच्छी बारिश और बेशतर इलाकों में हल्की से दरमियानी बारिश। उसके बाद मौसम साफ़ हो जाएगा, सर्दी बढ़ेगी, सर्दी की नई लहर आएगी जो इन इलाकों को मज़ीद मुतासर करेगी। टेम्परेचर बलाई इलाकों के मज़ीद गिरेंगे। तो मैदानी पंजाब के जो इलाके हो गए, जिसमें लाहौर, गुजरांवाला, फैसलाबाद, साहिवाल के इलाके हो गए, फैसलाबाद के जो इलाके हो गए, इसके अलावा रावलपिंडी के इलाके हो गए, इन इलाकों में भी अभी मज़ीद कुछ धुंध मुकम्मल ख़त्म होने के इम्कान नज़र नहीं आ रहे, क्योंकि ये जो धुंध है इसकी जो लपेट में काफ़ी इलाके आ चुके हैं। ये आहिस्ता आहिस्ता रिमूव होगी। कोई जो इस तरह कह लें कि जनवरी का जो वस्त है, इसमें इंशाल्लाह कुछ तब्दीलियां नज़र आ रही हैं मौसम में। मगरबी हवाओं के 1 से 2 तगड़े स्पेल आएंगे वस्त जनवरी से वस्त फरवरी तक। जनवरी के जो तीसरे हफ्ते में जो स्पेल आएगा, उसमें भी पंजाब के कुछ इलाकों में बारिश है। इसके अलावा जो जनवरी का आखिरी और लास्ट वीक है, उसमें एक अच्छा स्पेल आएगा, एक्सपेक्टेड है इंशाल्लाह, जो मुल्क भर में अच्छी बारिशों का बायस बनेगा, जिसके बायस ये सर्दी, खुश्क सर्दी, धुंध और स्मोग, ये काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगा। तो शदीद सर्दी में आप घर से बाहर ना निकलें, कोशिश करें घर से ज़रूरी सफ़र ना करें, घर पर रहें। ये जो हमारे सारे थल के इलाके हैं, बखर हो गया, लिया हो गया, मियाँ वाली हो गया, मुजफ्फरगढ़ के इलाके हो गए, खुशाब के, झंग के कुछ इलाके हो गए, इन इलाकों में भी इस वीकेंड पे तो कुछ किसी हद तक हल्की से दरमियानी बारिश के कुछ इलाकों में, लिमिटेड इलाकों में चांसेस मौजूद है। लेकिन ये जो सूरज निकलने का इम्कान है, मेरे ख्याल में इस वीकेंड के बाद कुछ बनेगा।
یعنی سوار سے آگے سوار منگل کو کچھ امکانات رہیں گے، لیکن اس سے پہلے امکان بہت کم ہے۔ جنوبی پنجاب کے کچھ علاقوں میں، بلائی سندھ کے کچھ علاقوں میں سورج نکلنے کا امکان رہے گا۔ جو ہمارے سولر سسٹم کے ذریعے آبپاشی کرنے والے کسان ہیں، کافی پریشان ہیں پچھلے کئی دنوں سے۔ ان کا جو ٹیوب ویل ہے وہ بند ہیں، بعض علاقوں میں 2 ہفتوں سے ٹیوب ویل صحیح نہیں کام کر رہا، بند ہے۔ تو ان کسانوں سے گزارش ہے کہ جو سولر سسٹم پہ آبپاشی کرتے ہیں وہ اپنی متبادل ذرائع سے آبپاشی جاری رکھیں۔ ابھی مکمل موسم صاف ہونے کے کوئی امکانات نہیں ہیں۔ اس ویکنڈ پہ بھی سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا، رات کا ٹمپریچر بھی مزید ڈاؤن ہو رہا ہے، تو لہٰذا احتیاط کریں، غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ اپنے جو پالتو جانور ہیں، آپ کے جو پالتو پرندے ہیں، ان کا خیال کریں، ان کو خشک اور گرم جگہوں پر رکھیں، ان کی خوراک کا خیال کریں۔ باقی اس کے علاوہ جیسا کہ ہم نے دسمبر میں ایک ویڈیو میں آپ سے مینشن کیا تھا کہ موسم کی جو پوزیشن ہے 2019 والی بن رہی ہے، تو ویسے ہی آپ کو دیکھنے میں مل رہا ہے۔ 2019 میں بھی سردی کی شدید ویو آئی تھی جو دسمبر 2019 میں، اس میں پرندے بھی متاثر ہوئے، حشرات الارض بھی متاثر ہوئے، انسان چرند پرند سبھی متاثر ہوئے۔ تو یہ پوزیشن بھی 2019 والی تقریباً بن چکی ہے۔ تو آگے جو بارشوں کا ایک ریشو ہم دیکھ رہے ہیں وسط فروری کے بعد، وہ بھی 2019 جیسی، ہماری آبزرویشن کے مطابق 2019 جیسی بن جائے گی، کیونکہ عالمی موسمیاتی اثر جب ایک دم سے ٹوٹے گا تو وسط فروری سے لے کر اپریل کے اینڈ تک پے در پہ ہم مغربی ہواؤں کے تگڑے سپیل دیکھیں گے جو مزید بارشوں اور برف باری کا باعث بنیں گے۔ برف باری بھی اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ ابھی تک مطلوبہ برف باری ہمارے بالائی علاقوں میں، بلوچستان کے پہاڑی علاقوں میں نہیں ہو سکی، جس کی وجہ سے یہ جو ہمارے ڈیمز ہیں، آبی ذخائر ہیں، ان میں بھی بارشوں کی قلت کی وجہ سے پانی کی قلت ہو گئی ہے۔ تو انشاءاللہ بفضل خدا وسط جنوری سے وسط فروری تک پانی کی قلت بھی دور ہو جائے گی، اور جو بڑھتا ہوا لوڈ شیڈنگ کا جو عمل ہے یہ بھی رک جائے گا۔ یہ بھی اسی وجہ سے جو ہمارے پن بجلی کی ٹربائنز ہیں وہ نہیں چل رہی، تو انشاءاللہ بارشوں کے باعث کافی حد تک جو ہے نا اس کو ریلیف ملے گا، بجلی کو بھی ریلیف ملے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو عرض کرتے چلیں کہ جو ہمارے سر تھل کے برانی علاقوں کے چنے ہیں، برانی چنے ہیں، جو خطہ پوٹھہار کی جو برانی گندم کی فصل ہے، اس کو کافی ریلیف ملے گا بارشوں سے انشاءاللہ۔ وسط جنوری کے بعد جو سپیل آئیں گے تو انشاءاللہ خوشحالی ہوگی، اور موسم پر بھی اچھا اثر پڑے گا، موسم بھی صاف ہو جائے گا، دھوپ بھی نکلے گی۔ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہوتی ہے، تو انشاءاللہ ایک ہفتے کا بس ٹائم رہے گا، اس کے بعد انشاءاللہ آہستہ آہستہ آسانی شروع ہو جائے گی، موسم میں بھی تبدیلی شروع ہو جائے گی، اور بارشیں بھی انشاءاللہ دیکھنے کو ملیں گی آپ کو۔ یہ یوٹیوب چینل آپ کا اپنا ہے، اس کو سبسکرائب کر لیں۔ آنے والی جو بھی ویڈیو ہوگی موسم کے بارے میں بھی ہوگی، جو بھی ہوگی، آپ کو بر وقت اس کا نوٹیفیکیشن ملے گا۔ شرط یہ ہے کہ آپ نے سبسکرائب کرنا ہے اور بیل آئیکن کو پریس کرنا ہے، اور ہمیں سجیشن دینی ہے ویدر کے بارے میں، تاکہ ہم آنے والی جو بھی اپڈیٹس ہے آپ کی سجیشن کے مطابق اس کو مزید بہتر بنا سکے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان اے کے بلوچ کو اجازت، اللہ نگہبان۔